अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली हसनैन शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? इंटरव्यूज़ के हवाले से आपको एक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि मैं 2-3 इंटरव्यूज़ कर चुका हूं और इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में आप देखेंगे। अभी वो एडिटिंग प्रोसेस में है, जैसे ही वो एडिट हो जाएंगे तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप इंटरव्यूज़ देखेंगे। और बाकायदा वीडियो से पहले ये 2-3 बातें हैं जो करना ज़रूरी मैं समझता हूँ। नसीम विक्की साहब के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसके जवाब में उन्होंने एक फीमेल स्टेज आर्टिस्ट है उनके चैनल के ऊपर इंटरव्यू दिया और इस बंदा नाचीज़ के ऊपर उन्होंने 3 से 4 मिनट लगा दिए गुफ्तगू की। जो भी गुफ्तगू की वो आप लोग सुन सकते हैं जाके। मैंने उस 4 मिनट की गुफ्तगू के जवाब में तकरीबन 11 मिनट की वीडियो, एक एक चीज़ का मैंने जवाब दिया था। 11 मिनट की वीडियो इस टाइम मेरी गैलरी में सेव पड़ी है, बट मुझे किसी ने मना किया। किसी ने क्या, बाबू राना साहब ने मना किया। उन्होंने कहा यार है भाई बात बढ़ जाएगी तो आप वीडियो अपलोड ना करो। तो मैंने फिर वो वीडियो अपलोड नहीं की। अभी तक मेरे गैलरी में सेव है, उसका थंबनेल वगैरह सब कुछ रेडी था, बट मैंने मुनासिब नहीं समझा। हाँ, उसमें एक बात जो विकी साहब ने कही है उसका जवाब देना मैं ज़रूरी समझता हूँ। और विकी साहब ने इल्ज़ाम लगाया कि वो मुंडे ने किसी को 15-20 हज़ार रुपये फड़ ले होने ने और वीडियो बना दी होगी। तो भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है। मुझे किसी ने कोई 15-20 हज़ार की ऑफ़र नहीं की आपके खिलाफ वीडियो बनाने के लिए। ये आपकी गलतफहमी है या खुशफहमी है कि लोग पैसे दे के आपके खिलाफ वीडियो बनाएंगे। अव्वल तो मुझे ज़रूरत नहीं है इस किस्म का काम करने का, लेकिन मेरे भाई अगर मुझे खुदा ना खास्ता कभी अगर पैसे लेके वीडियो बनानी पड़ी तो मैं आपका इंतखाब करूंगा माजरत के साथ। नहीं, मैं किसी बड़े आर्टिस्ट का, बड़े आदमी का इंतखाब करूंगा, उसकी वीडियो बनाऊंगा। आपके लिए भाई किसने पैसे देने हैं या क्यों पैसे देने हैं वीडियो बनाने के लिए? तो बाकी बातें छोड़ें, बहुत सी बातों का जवाब था लेकिन इग्नोर करें, कोई बात नहीं। फिर एक और बात, आपको पता है कि आजकल प्रोफेसर लियाकत अजीम साहब जो हैं वो आफ्ताब साहब के खिलाफ ज़रा वीडियोस आप देख रहे हैं उनकी गलतियों के ऊपर। जी उन्होंने ये गलती की, ये गलती की, इसके ऊपर वो वीडियोस बना रहे हैं। अभी रिसेंटली एक वीडियो मैंने देखी नहीं, उन्होंने मुझे व्हाट्सएप की तो मैंने लिंक ओपन किया। अभी वीडियो का वो तकरीबन स्टार्ट ही था, शुरू के 1-2 मिनट, 2-3 मिनट थे कि मैंने फिर वो वीडियो बंद कर दी। और वो स्टार्ट में ही जो एक बात उन्होंने कही उसके ऊपर मुझे एतराज़ आया। और वो एतराज़ मेरा ये, बसद एहतराम प्रोफेसर लियाकत अजीम साहब, आप मुझसे बड़े हैं, सीनियर हैं, एहतराम के साथ मैं ये बात कर रहा हूँ कि आपने उसमें कहा कि जी आफ्ताब साहब से दरख्वास्त है कि आइंदा वो मेरे अल्फाज, जो मैंने वो अल्फाज दिए हैं, वो शो में ना चलाएं। सर माजरत के साथ, लेकिन आप ये एतराज़ कर नहीं सकते। उसकी वजह यह है कि उन्होंने आपको सैलरी ही इसी चीज़ की दी है, आपको उन्होंने पे किया है, पैसे दे के आपसे सर्विसेज लिए हैं, आप उनको रिसर्च दें। ये तो वही बात है, मैं अगर रिसर्च कुछ लिख के देता हूँ तो मैं क्या कहूँगा जी ये रिसर्च मैंने लिख के दी है तो आप ये शो में ना इसको इस्तेमाल करें। मुझे इस चीज़ के पैसे दे रहे हैं, वो सैलरी दे रहे हैं, सैलरी ही इसी चीज़ की दे रहे हैं, रिसर्च की। तो ये प्रोफेसर साहब आपने गलत एतराज़ उठाया कि जी मेरे अल्फाज ना इस्तेमाल कीजिए, या तो वो अल्फाज आपकी अपनी तख्लीक हों। ज़ाहिर है आपने भी कहीं से रिसर्च की, रिसर्च बेस्ड आपने अल्फाज आफ्ताब साहब को फराहम किए और इसी चीज़ के उन्होंने आपको पैसे दिए, सैलरी दी है, आपने सर्विसेज प्रोवाइड किए, उन्होंने आपको पैसे दिए, तो ये बिल्कुल बात बेतुकी है। बाकी जो चीज़ें हैं वो आफ्ताब साहब जाने, आपने उनको ऊपर एतराज़ उठाया, वो उनकी मर्ज़ी, वो जवाब देना चाहें या ना देना चाहें। अब आते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ। और वीडियो का टॉपिक जो है आपने देख लिया होगा, 2-3 चीज़ें इसमें डिस्कस कर रही हैं। एक तो मुबीन कबूल की वापसी मैंने लिखा है, तो जी हाँ, मुबीन कबूल की वापसी अनकरीब एक्सपेक्टेड है। कहाँ पे एक्सपेक्टेड है ये भी आने वाला वक्त आपको बता देगा। मैं आपको बता देता हूँ कि मुबीन कबूल साहब काफ़ी अरसा स्क्रीन से बिल्कुल गायब थे, ऑफ स्क्रीन थे, कहीं हमें नज़र नहीं आए, बिल्कुल उनके मोबाइल फ़ोन्स बंद, कॉल्स करें बिल्कुल कॉल्स नहीं उठा रहे। लेकिन रिसेंटली मालूम हुआ है कि वो लाहौर में ही अपने घर में हैं और उनकी जो है वो 2-3 जगह पे बातचीत चल रही है। हमारे साथ भी बातचीत चल रही है, हम लोगों ने रब्ता किया या उन्होंने रब्ता किया, लेकिन कम अज़ कम रब्ता बहाल हो चुका है। और एक और चैनल है सुनो न्यूज़, उसके साथ भी उनका रब्ते बहाल है, उस चैनल के साथ भी मुबीन कबूल साहब के। आने वाले दिनों में वो इन 2 जगहों पे आपको नज़र आ सकते हैं, या तो सुनो में नज़र आ सकते हैं या फिर वो हमारे साथ नज़र आ सकते हैं। हमारे साथ नज़र आने के लिए एक चीज़ जो इंतहाई ज़रूरी है वो ये कि हम जब चैनल पे मूव कर जाएंगे, अभी तो हम लीनियर के ऊपर नहीं है ना, सिर्फ यूट्यूब के ऊपर है, लेकिन अगर अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ने बेहतरी चाही तो हम इंशाल्लाह चैनल पे जब मूव कर जाएंगे तो मुबीन कबूल साहब हमें ज्वाइन कर लेंगे। ये मुबीन कबूल साहब के हवाले से अपडेट है। फिर दूसरी बात अकरम उदास साहब के हवाले से। अकरम साहब जो हैं वो, उनके बेटे की शादी थी लास्ट वीक और वो शादी अब ख़त्म हो चुकी है, बट स्टिल उन्होंने खबरहार ज्वाइन नहीं किया। उसकी रीज़न मैं आपको बता देता हूँ कि पहले जो प्रीवियस वीक था, शादी से 1 हफ़्ता पहले उन्होंने ऑफ ले ली थी। ज़ाहिर है उनके बेटे की शादी थी, तैयारियाँ वगैरह करनी थी, तो उन्होंने वहाँ पे वो दिन गुजारे। शादी के बाद वो क्यों नहीं आ रहे, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा
کہ جی وہ شو چھوڑ چکے ہیں یا اس قسم کی بات ہے. نہ ہی اس قسم کی کوئی بات ہوئی ہے, نہ ہی اس قسم کا معاملہ ہے, نہ ہی کوئی ڈسکشن ہوئی ہے. میں آپ کو ایک اپنی انفارمیشن کے مطابق بتا رہا ہوں کہ ان کی موویز کا دوبارہ سے آغاز ہو گیا ہے اور ان قریب انہوں نے ابراڈ موو کرنا ہے, فلائی کرنا ہے. اپنی موویز کے لیے وہ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جو موویز وہ ان کی ریکارڈنگ ہے, شوٹنگ ہے, موویز کے لیے انہوں نے جانا ہے. تو فی الحال وقت کے لیے وہ آپ کو خبرہار میں نظر نہیں آ رہے. میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دوں کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ خبرہار چھوڑ چکے ہیں. سٹل وہ خبرہار کا حصہ ہیں, سٹل وہ ظفر اقبال پروڈکشنز کی پے رول کے اوپر ہیں, بٹ ابھی وہ ریکارڈنگ نہیں کرا رہے, شوز ریکارڈ نہیں کرا رہے. اس کی ریزن بتا چکا ہوں, شادی, اور آج کل انہوں نے موویز کے لیے جانا ہے. اب آپ کو آج کل میں کوئی اگر ہمارے شوز دیکھنے کو ملے اور اس میں اکرم اداس صاحب ہوں تو بھائی سمجھ لیجئے گا کہ وہ پری ریکارڈڈ شوز ہیں. پہلے ہم نے ریکارڈ کر کے رکھے ہیں کیونکہ ٹیم نے موو کرنا ہوتا ہے, باہر جانا ہوتا ہے, تو ہم لوگ وہ شوز سٹاک میں ریکارڈ کر لیتے ہیں. تو وہ شوز آپ کو نظر آ رہے ہیں, تو اس میں ہو سکتا ہے آپ کو اکرم اداس صاحب بھی نظر آئیں. جیسے ابھی ریسنٹلی ایک شو اپلوڈ ہوا تھانہ سیگمنٹ, اس میں آپ کو چاچا بوٹا نظر آئے, راشد کمال صاحب نظر آئے. تو نیچے لوگوں کی کامنٹس کی بھرمار تھی کہ جی ویلکم بیک راشد کمال, چاچا بوٹا واپس آ گیا. تو بھائی وہ پری ریکارڈڈ شو ہیں. اور ایک صاحب نے یہ بھی کامنٹ کیا تھا کہ ان لوگوں کا اب کیا بنے گا کہ جنہوں نے راشد کمال کے چھوڑنے کی خبر چلا دی تھی, اب ان کے منہ میں مٹی یا اس قسم کی کوئی بات تھی. تو بھائی راشد کمال جب چھوڑ کے گئے تھے, ویڈیو میں نے بنائی تھی, آپ کو بتایا تھا. دوبارہ جب وہ جوائن کریں گے تو بھی آپ کو بتا دوں گا کہ وہ جوائن کر چکے ہیں. ایسی کوئی نہیں ہے, پری ریکارڈڈ شوز تھے. اور راشد کمال صاحب کے حوالے سے میں پہلے آپ لوگوں کو انفارم کر چکا ہوں کہ ان کے سٹیج تھیٹر کے معاملات ہیں, وہ معاملات کلیئر ہو جائیں, مہینہ لگے 2 لگے, وہ واپس دوبارہ بھی خبرہار میں آ جائیں گے, خبرہار میں آ سکتے ہیں. تو ابھی جو ہے وہ پری ریکارڈڈ شوز ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو کامنٹس میں آپ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جی جھوٹی خبر وہ پھیلا رہے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. شوز پہلے سے ریکارڈ ہو چکے ہیں. واپس آئیں گے تو آن سیٹ ہی ان کو بٹھا کے میں 2-4 منٹ کا کلپ بنا کے آپ کو بتا دوں گا کہ جی راشد صاحب واپس آ چکے ہیں. تیسری بات افتخار ٹھاکر صاحب کے حوالے سے. ٹھاکر صاحب کی ویڈیوز آفتاب صاحب نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ جیسے ہی لگائی تو جی شروع ہو گئے یوٹیوبرز مختلف کہ جی خبرہار میں جوائننگ کر لیا ٹھاکر نے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. بھائی بالکل بھی نہیں. خبرہار میں ٹھاکر صاحب جوائن کریں گے, بتا دیا جائے گا آپ کو کہ وہ خبرہار جوائن کر چکے ہیں. آج کل آپ ہمارے شوز کے اندر جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ آپ سن رہے ہوں گے موویز کے حوالے سے. افتخار ٹھاکر صاحب موویز کے حوالے سے بہت بڑا نام, تھیٹر کا بھی نام. پہلی بات تو یہ ہے کہ آفتاب صاحب کے ساتھ ان کا بہت پرانا تعلق ہے. وہ تعلق کتنا گہرا ہے, انہوں نے ریسنٹلی پاسٹ شوز میں دیس بک میں جنید سلیم صاحب کے پروگرام میں انہوں نے ریویل کی تھی ایک واقعہ آفتاب صاحب کے حوالے سے, وہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ یو اے میں تھے, آفتاب صاحب سے رابطہ ہوا, ملاقات کے لیے چلے گئے. وہ ہمارے شو میں اپنی موویز کی پروموشن کے لیے بھی آ چکے ہیں, ریسنٹلی بھی آئے تھے. تو ان کا ایک ویسے بھی اس سے ہٹ کے بھی ایک تعلق ہے. پھر آفتاب صاحب جیسے میں نے بتایا کہ موویز آج کل بنا رہے ہیں, تو موویز کے حوالے سے وہ میٹنگ تھی. کاسٹ کے حوالے سے, ٹھاکر صاحب کے حوالے سے, ظاہر ہے جو جب کاسٹنگ ہوتی ہے, جو کاسٹنگ ڈائریکٹر ہے, جو بھی ڈائریکٹر ہے, جو پروڈیوسر ہے, اس نے ظاہر ہے کاسٹ سے ملنا ہوتا ہے. تو اس سلسلے میں یہ ملاقاتیں آپ کو نظر آ رہی ہیں. نہ صرف افتخار ٹھاکر صاحب, آنے والے دنوں میں آپ کو بہت سے اور چہرے جو ہمارا شو جوائن نہیں کریں گے لیکن موویز میں کام کریں گے وہ بھی نظر آئیں گے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ انہوں نے خبرہار جوائن کر لیا. جب کوئی خبرہار جوائن کرے گا, بندہ ناچیز موجود ہے, خاکسار موجود ہے, آپ کو اپڈیٹ کر دے گا کہ جی فلاں بندے نے جوائن کر لی ہے. اور وہ جوائننگ کی خبر ایسے گھر میں بیٹھ کے نہیں, آن سیٹ جو بندہ موجود ہوگا اس کا وہاں پہ موجود کلپ لگا کے دکھا کے آپ کو بتاؤں گا. مہام کمال کا جیسے ریسنٹلی وہ آئی, میں نے آپ کو سیٹ کے اوپر ہی پنوں کے ساتھ بٹھا کے ویڈیو بنا دی. ببو صاحب آئے, سیٹ کے اوپر ان کا 1-1.5 منٹ کا کلپ میں نے چلایا تھا, حسیب بھائی کو ساتھ کھڑا کر کے, آپ نے دیکھا ہوگا. تو اگر کوئی جوائن کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتا دیا جائے گا, کوئی چھوڑ کے جائے گا تو بھی آپ کو بتا دیا جائے گا. اس طرح کی انفارمیشن لینے کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا. اس کو سبسکرائب کر دیں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں. تھینک یو سو مچ ویورز, یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے کامنٹس کے ذریعے مجھے لازمی کہا کیجیے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.